अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू सबरोज़ एकेडमी। और CUET PG उर्दू के सिलेबस से रिलेटेड आज का टॉपिक जो है हमारा अफसाना का तारुफ और उसका आगाज़ व इर्तिक़ा। अफसाने के तारुफ पे बात कर लेंगे और उसके आगाज़ व इर्तिक़ा पे। जैसे कि अफसाना जो है नसरी अदब की एक अहम सिन्फ है जिसमें कहानी बयान की जाती है। अफसाना जो है अमूमन मुख्तसर होता है और इसमें किसी बाग या फिर किरदार या मौजू की तफसील जो है दी जाती है। अफसाना हकीकत पर मबनी होता है। इसका मकसद जो है कारी को महसूस करना, सबक देना या किसी समाजी मसाइल की निशानदेही करना हो सकता है। अफसाने की खसूसियात में सादगी, इख्तिसार, मरकज़ी ख़याल और जज्बातियत जो है वो शामिल होती है। अफसाने को आमतौर पर 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। 3 हिस्से हैं जैसे कि आगाज़, वस्त और इख्तिताम। आगाज़ में क्या है कि कहानी का तारुफ होता है जिसमें किरदार और जो है उसका पस मंज़र का जिक्र होता है। वस्त में क्या होता है, कहानी का अरूज या मसाइल पेश किया जाता है जिससे कहानी की पेचीदगी बढ़ती है। इख्तिताम में क्या होता है, कहानी को एक नतीजे तक पहुंचाया जाता है। और उर्दू अदब में अफसाने का नुमाया मकाम है और उस सिन्फ में सादत हसन मंटू, केशव चंद्र और अस्मत चुगताई जैसे बड़े नाम शामिल हैं। अफसाने के अहम पहलू देख लेंगे जैसे कि किरदार निगारी, प्लाट, फिजा, मौजू, असलूब वगैरह। किरदार निगारी, जैसा कि अफसाने में किरदारों की अहमियत बहुत ज़्यादा होती है। अफसाने के किरदार महदूद होते हैं और उनके साथ कारी का जज्बाती रिश्ता बनता है। ये किरदार हकीकत के करीब होते हैं और इनके ज़रिए इंसानी फितरत और माशरती मसाइल को बयान किया जाता है। प्लाट क्या होता है? अफसाने का प्लाट यानी कि कहानी का ढांचा जो कि मजबूत होता है। क्यों? अफसाना जो है वो मुख्तसर होता है, इसलिए प्लाट में तेज़ी होती है और गैर ज़रूरी तफसीलात से गुरेज किया जाता है। कहानी एक या चंद वाक़यात के गिर्द घूमती रहती है। फ़िज़ा, अफसाने में माहौल और पस मंज़र की अहमियत भी होती है। फ़िज़ा अफसाने की कहानी के मोड़ और जज्बात को तश्कील देती है जिससे कारी उसमें डूब जाता है। मौजू, अफसाने का मौजू ज़िंदगी के किसी पहलू को नुमाया करता है, चाहे वो मोहब्बत हो, नफ़रत, समाजी या नाइंसाफ़ी, गुर्बत या तबक़ाती फ़र्क। उर्दू अफसाने में अक्सर माशरती मसाइल और इंसानी रिश्तों की गहराई को मौजू बनाया गया है। असलूब, अफसाना निगारी का असलूब जो है सादा और मौसर होता है क्योंकि अफसाने में मुख्तसर अल्फाज में ज़्यादा बात कही होती है, इसलिए ज़बान का चुनाव जो है बहुत अहमियत रखता है। पैगाम, हर अफसाने के पीछे कोई ना कोई पैगाम या सबक पोशीदा होता है। कुछ पैगाम जो है बराह रास्त होते हैं और कभी ज़ेर सतह पर, जैसे कि कारी खुद दरियाफ्त करता है। उर्दू अफसाना, उर्दू अदब में अफसाने की रिवायत बहुत कदीम और मजबूत है। सादत हसन मंटू, प्रेमचंद की कृष्ण चंद्र और बेदी और अजमत चुगताई जैसे अफसाना निगारों ने उर्दू अफसाने को एक नया रुख दिया जिसमें समाजी मसाइल, हकीकत, ज़िंदगी और नफ्सियाती तजज़िया को पेश किया गया। अफसाना जो है ना सिर्फ एक कहानी है बल्कि ये एक माशरती और जज्बाती तजुर्बा होता है जिसके ज़रिए कारी को दुनिया के मुख्तलिफ पहलुओं को समझने और महसूस करने का मौका मिलता है। अफसाने का आगाज़ व इर्तिक़ा, अफसाने की सिन्फ का आगाज़ और इर्तिक़ा दुनिया के मुख्तलिफ अदब में मुख्तलिफ वक्तों में हुआ और अदब में भी ये एक मुनफरद सफ़र रखता है। अफसाने का आगाज़,
جیسے کہ عالمی سطح پر افسانہ نگاری کی روایت قدیم زمانوں سے کہانی سنانے کی زبانی روایت سے جڑی ہوئی ہے۔ ہر قدم کی اپنی قدیم کہانیاں ہوتی ہیں، جیسے کہ جو بعد میں تحریر صورت میں تبدیل ہوئے، تاہم مختصر کہانی کی موجودہ شکل یورپ میں 19ویں صدی کے دوران فروغ پائی۔ اردو افسانے کی باقاعدہ شروعات جو ہے 20ویں صدی کے آغاز میں ہوئی۔ اس سے پہلے اردو ادب میں کسی سے کہانیوں کی ایک طویل روایت موجود تھی، جیسے داستان، قصے اور مثنویاں۔ داستانوں میں تخلیق اور عجائب پر مبنی طویل کہانیاں بیان کی جاتی ہیں، جن میں باغ و بہار جیسے مشہور قصے شامل ہیں، لیکن جدید افسانے کا تصور ان قصوں سے مختلف تھا، کیونکہ افسانہ مختصر حقیقت پر مبنی اور روزمرہ زندگی کے قریب تھا۔ اردو افسانے کا ارتقاء۔ پریم چند کا دور، ابتدائی 20ویں صدی۔ اردو افسانے کے ارتقاء میں پریم چند کا نام نہایت اہمیت رکھتا ہے۔ پریم چند نے سماجی اور معاشرتی مسائل کو اپنے افسانوں کا موضوع بنایا اور اپنے دور کی زندگی، غربت اور طبقاتی فرق کو انتہائی سادہ اور مؤثر انداز میں بیان کیا۔ ان کے افسانے کفن اور دو بیل جیسے شاہکار اردو افسانے کی بنیاد بنی۔ 1930 کی دہائی ترقی پسند تحریک۔ 1930 کی دہائی میں ترقی پسند تحریک کے زیر اثر اردو افسانے میں ایک نیا رخ آیا۔ اس دور کے افسانہ نگاروں نے معاشرتی ناانصافی اور طبقاتی فرق اور سامراجی ظلم و ستم کو اپنے افسانوں کا محور بنایا۔ شہادت حسن منٹو، کرشن چند اور عصمت چغتائی اور راجندر سنگھ بیدی جیسے افسانہ نگاروں نے اس دور میں اہم کردار ادا کیا۔ منٹو کے افسانوں میں حقیقت نگاری اور سماجی مسائل کو شدید انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ خاص طور پر تقسیم ہند کے مسائل کو ان کے افسانوں میں بھرپور انداز میں دکھایا گیا۔ جدیدیت کا دور 1950 کے بعد۔ ترقی پسند تحریک کے بعد اردو افسانے میں جدیدیت کا رجحان شروع ہوا، جس میں انسانی نفسیات اور فرد کی تنہائی کو موضوع بنایا گیا۔ انور سجاد، انتظار حسین اور بلراج منیر جیسے افسانہ نگاروں نے اس دور میں انسان کی داخلی کیفیتوں کو اپنے افسانوں میں پیش کیا۔ مابعد جدیدیت کا دور۔ 1970 اور اس کے بعد اردو افسانہ نگاری میں مابعد جدیدیت کا رجحان دیکھنے میں آیا، جس میں کہانی کی روایتی ساخت اور اسلوب کو توڑ کر نئے تجربات کیے گئے۔ اس دور کے افسانہ نگاروں نے حقیقت اور تخیل کے درمیان دھندلا پن پیدا کیا اور نئے موضوعات اور اسلوب اپنائے۔ اردو افسانہ آج کے دور میں، جیسا کہ آج کا اردو افسانہ مختلف موضوعات اور اصل پر مشتمل ہے۔ جدید اردو افسانہ نگار زندگی کے مختلف پہلوؤں کو نہایت حساسیت اور فنکاری سے بیان کر رہی ہے، جن میں معاشرتی تبدیلیاں، نفسیاتی مسائل اور عالمی مسائل شامل ہیں۔ افسانے کا ارتقاء اس کی مختصر اور مؤثر انداز میں کہانی بیان کرنے کی صلاحیت کی وجہ سے ہمیشہ جاری رہا ہے، اور اس نے ہر دور کے معاشرتی مسائل اور انسانی جذبات کو پیش کرنے میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے۔ یہ تھا افسانے کا تعارف اور اس کا آغاز و ارتقاء۔